बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ में हूं नज़ारा। रुख करते हैं खबरों का। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर और डीआईजी पेट्रोलिंग पंजाब अतर वहीद की हिदायत पर थैलेसीमिया के बच्चों के लिए मियाँ वाली में ब्लड डोनेशन कैंप का इनाकाद। इस कैंप में पेट्रोलिंग पुलिस के अफसरान मुलाजमान ने रजाकाराना तौर पर खून का अतिया दिया। मियाँ वाली से हमारे ब्यूरो चीफ कैसर बादशाह के मुताबिक आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर और डीआईजी पेट्रोलिंग पंजाब डॉक्टर अतर वहीद की हिदायत पर पंजाब हाईवे पेट्रोलिंग पुलिस मियाँ वाली के ज़रिए एहतमाम एक ब्लड डोनेशन कैंप का इनाकाद किया गया। इस कैंप में पेट्रोलिंग पुलिस के अफसरान मुलाजमीन ने रजाकाराना तौर पर खून का अतिया दिया। यह कैंप खास तौर पर थैलेसीमिया और हेमोफीलिया के मरीज बच्चों की मदद के लिए मुनक्कद किया गया ताकि इन्हें बर वक्त और महफूज खून फराहम किया जा सके। इस प्रोग्राम में कांस्टेबल कैसर खान का भी खसूसी किरदार रहा है, जिन्होंने अपनी NGO के जरिए हमेशा से अपने बच्चों के लिए ब्लड डोनेशन कैंप मुनक्कद किए हैं और इन्हें व्हील चेयर्स और दीगर मामलत फराहम करते हैं। इनका इंसानी खिदमत का जज्बा काबिल तहसीन है। SP सरगोदा रीजन मुदस्सर इकबाल गुजर और इंचार्ज वेलफेयर खुर्रम शहजाद के कैंप के कामयाब इनाकाद को सराहा और इस समाजी इकदाम को राज तहसीन पेश करते हुए कहा, इंशाअल्लाह थैलेसीमिया वाले बच्चों के लिए आइंदा भी इस किस्म के प्रोग्रामों का इनाकाद किया जाएगा। आज यहाँ पर DHQ में हमने ब्लड कैंप का इनकाद किया है। हम पंजाब हाईवे पेट्रोल मियाँ वाली से बात कर रहे हैं और हमारे DIG साहब जनाब अतर वहीद साहब का ये विजन है कि जितनी भी हम आवाम की खिदमत कर सकें, वैसे भी हम रोडों पे आवाम की हेल्प कर रहे हैं, उनकी मदद कर रहे हैं, लेकिन ब्लड के हवाले से ये कैसर भाई हैं जो पूरे हमारे रीजन के जो है ना ब्लड डोनर हैं। जहाँ पे भी ब्लड ज़रूरत होती है तो ये फ़ौरन वहाँ पे पहुँचते हैं। इनके एक नेटवर्क है ब्लड का, तो ये ब्लड पहुँचाते हैं लोगों को, थैलेसीमिया के बच्चों को। तकरीबन 5000 बच्चों को ये ब्लड दिलवा चुके हैं। तो ये इनका बहुत अच्छा इक़दाम है। मैं इन्हें भी खराज तहसीन पेश करता हूँ और साथ साथ हमारे जो अफसरान हैं, हमारे DSP साहब, हमारे SP साहब, हमारे DIG साहब और हमारे IG साहब का यही विजन है कि हम जितनी भी आवाम की खिदमत कर सकें वो करेंगे इंशाअल्लाह ताला। बहुत शुक्रिया आप लोगों का। ये हमारे साथ खड़े हैं हमारे आसिफ भाई 22 मरतबा ब्लड डोनेट कर चुके हैं थैलेसीमिया वाले बच्चों को। आसिफ भाई ये कर रहे हैं, तैमूर भाई और दूसरे कई दोस्त जो आज थैलेसीमिया वाले बच्चों को ब्लड डोनेट कर रहे हैं। अल्लाह पाक सबको सलामत रखे। हाँ, यहाँ पे मैं भूल रहा था, हमारे ब्लड डोनर हारून भाई जो कि शहादत के दर्जे पे फायद हुए हैं, वो भी काफ़ी लोगों को ब्लड दे चुके हैं। तो उनका भी मैं जो है ना मशकूर हूँ और वो भी एक अजीम इंसान थे, उन्होंने भी बहुत से लोगों को ब्लड दिया है। बहुत शुक्रिया। खबर शामिल करते हैं फयाज कोसा डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ की इस रिपोर्ट में। डेरा गाजी खान पख्तूनख्वा के सरहदी इलाके में पुलिस और अवाम के दरमियान एतमाद साजी की एक मिसाल कायम हो गई। इंतहाई हसास बॉर्डर एरिया बस्ती लखानी में DPO डेरा गाजी खान सादक बलोच ने DSP सर्कल तोनसा के हमरा खुली कचहरी का इनाकाद किया, जहाँ उन्होंने अवाम के दरमियान बैठ कर बराह रास्त इनके मसाइल सुने और मौके पर ही हल के अहकाम जारी किए। बस्ती लखानी पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के बॉर्डर पर वाक़ एक हसास इलाका है, जहाँ सिक्योरिटी खदशात के बायस गैर मामूली इकदाम नागुज़ीर समझे जाते हैं। ऐसे हालात में पहली मरतबा किसी आला पुलिस अफसरान की जानिब से खुली कचहरी का इनाकाद पुलिस और अवाम के दरमियान एतमाद फासले दूर करने और एतमाद की बहाली का एक बड़ा पेशरफ्त करार दिया जा रहा है। खुली कचहरी के दौरान इलाका मुकीनों ने अपने बुनियादी मसाइल खुलकर DPO के सामने रखे। अवाम ने मुतालबा किया है इलाके में मंजूर शुदा सड़क की तमीर का काम फौरी तौर शुरू करवाया जाए, क्योंकि कच्चे और खस्ता खाल रास्ते न सिर्फ अवाम के लिए मुश्किलात का सबब है बल्कि सिक्योरिटी दारों की नकलो हरकत भी रुकावट बनते हैं। इलाका मुकीनों ने सिक्योरिटी से जुड़ा एक नहायत अहम मसला भी उजागर किया। अवाम ने बताया कि बस्ती लखानी में अक्सर बिलाजवास बिजली बंद कर दी जाती है, जिसके बायस पूरा इलाका अंधेरे में डूब जाता है। माजी में होने वाले हमले के दौरान भी बिजली बंद थी, जिसके फायदा उठाते हुए दहशतगर्द अंधेरे में फरार होने में कामयाब हो गए। अवाम ने मुतालबा किया है हसास बॉर्डर एरिया में बिजली की बंदिश के साथ साथ अवाम को सिक्योरिटी और चौकियों को मजीद महफूज बनाया जाए। खबर शामिल करते हैं दीरबाला से। और न्यूज़ के ब्यूरो चीफ ज़ियाउल्लाह की रिपोर्ट के मुताबिक स्नो क्लियरेंस ऑपरेशन के साथ साथ बिजली की मरम्मत और बहाली का काम तेज़ी से जारी। हालिया शदीद बर्फबारी के बाद बिजली के निज़ाम को पहुँचने वाले नुकसानात के पेश नज़र मुतल्लिका महकमों की टीमें फील्ड में मुतहरिक हैं और स्नो क्लियरेंस ऑपरेशन के साथ साथ बिजली की मरम्मत बहाली का काम भी तेज़ी से जारी है। सुंदर के इलाके मराका मुल्तान रोड नज़ कब्रिस्तान के करीब गोदाम में आग लग गई। देखते ही देखते आग ने पूरे गोदाम को अपनी लपेट में ले लिया। इतला मिलने पर रेस्क्यू फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मौके पर पहुंच गई। रेस्क्यू की टीम आग पर काबू पाने में मसरूफ है। आग लगने की वजह ताहाल सामने नहीं आ सकी। गोदाम में पड़ा लाखों रुपए का मालियत का सामान जलकर खाकसतर हो गया। आग पर काबू पाने में रेस्क्यू फायर ब्रिगेड की 2 गाड़ियां ऑपरेशन कर रही हैं। अभी तक किसी जानी या जख्मी अफराद की इतला मसूल नहीं हो सकी।
वजीराबाद में इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया। घर से बाहर खेलती लापता होने वाली बच्ची की लाश सफाक मुलजमान कत्ल करने के बाद घर से बाहर फेंक कर फरार हो गए। वाकये के बाद इलाके में खौफ व हरास फैल गया। पुलिस थाना सदर के तहकीकात में मसरूफ। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारे ब्यूरो चीफ जमशेद शहजाद। जी जमशेद, अब तक क्या पेशरफ्त हुई है और पुलिस हुकाम का क्या कहना है इस बारे में? ये इंतहाई अफसोसनाक वाकया जो है ये वजीराबाद के इलाका दहोंकल में पेश आया है, जहां पर बिरून मुल्क रोज़गार के सिलसिला में मुकीम एहतशाम कलेर नामी शहरी की 3 साला बेटी ईशा जो कि घर के बाहर खेल रही थी लापता हो गई थी, जिसे वालिदैन और अजीज रिश्तेदार जो है वो ढूंढते रहे, लेकिन बच्ची का कहीं सुराग ना मिला। आज बच्ची को नामलूम सफाक मुलजम जो है वो मुर्दा हालत में घर के बाहर फेंक कर जो है वो फरार हो गए हैं और मुकामी पुलिस ने लाश को सिविल अस्पताल वजीराबाद मुंतकिल किया है और तहकीकात की जा रही हैं। मैं आपको यहाँ पर मज़ीद बताता चलूँ कि पुलिस हकाम का कहना है कि मामला को इंतहाई बारीक बीनी से देख रहे हैं और जल्द मुहरकात का पता लगा लेंगे और सफाक मुलजम को ढूंढ निकालेंगे। जी शुक्रिया जमशेद, आप तफसीलात बता रहे थे। मिनाल शॉपिंग मॉल GT रोड वजीराबाद में SSCS के ऑफिस की पुरवकार इफ्तिताही तकरीब मुनक्कद हुई, जिसमें सियासी समाजी कारोबारी शख्सियात समेत शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब के मेहमान सूसी दाऊद अजमत ढिल्लू, हाफिज मोहम्मद जलाल अजमत ढिल्लू, इब्राहिम आसिफ ढिल्लू और आसिफ महमूद ढिल्लू सही सरवर पोल्ट्री वाले थे। तकरीब में आने वाले मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का पुरतबाक इस्तकबाल किया गया और प्रोग्राम में शरीक मेहमानों की पुरतकल्लुफ़ खाने से तवाज़ा की गई। मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं वज़ीराबाद से हमारे ब्यूरो चीफ जमशेद शहजाद इस रिपोर्ट में। मुल्क तलीम और वीज़ा कंसल्टेंटी के शोबा में अहम पेशरफ्त करते हुए SSCS वीज़ा कंसल्ट का बाकायदा इफ्तिताम मिनाल शॉपिंग मॉल GT रोड वज़ीराबाद में कर दिया गया। इफ्तिताही तकरीब में शहर की समाजी तलीमी कारोबारी शख्सियात के अलावा तलबा और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मेहमानों का पुरतबाक इस्तकबाल किया गया और इन्हें फूलों के गुलदस्ते पेश किए गए। मेहमानान हुसूसी में दाऊद अजमत डिल्लू, हाफिज मोहम्मद जमाल अजमत डिल्लू, इब्राहिम आसिफ डिल्लू और आसिफ महमूद डिल्लू सही सरवर पोल्ट्री वाले शामिल थे, जबकि दीगर शुरका में शहरोज मुख्तार जोंदा, यासिर अरफात जोंदा, असद अकबर जोंदा, फुरकान अजमल जोंदा एडवोकेट और कासिम इकबाल अवान समेत मुख्तलिफ शुबाह जिंदगी से तल्लक रखने वाले अफराद मौजूद थे। मेहमानान हुसूसी ने फीता काट कर अदारे का इफ्तिताह किया। अदारे के डायरेक्टर असमत अली डिल्लू और बदर असमत डिल्लू ने बताया कि अदारा बिरून मुल्क तलीम, कोरस इंतखाब, कैरियर काउंसलिंग, आइडलिस तैयारी, तलीमी व विजिट वीज़ा मुआवनत, दस्तावेजात की मुकम्मल तकमील और वीज़ा इंटरव्यू रहनुमाई समेत मुकम्मल मुशावरती सहूलियात फराहम करेगा, ताकि मुकामी नौजवान मुस्तनिद और पेशा वराना रहनुमाई हासिल कर सकें। तकरीब के इख्तिताम पर शहजाद अहमद मुजद्दी ने अदारे की कामयाबी और नौजवानों के रोशन मुस्तकबिल के लिए दुआ करवाई, जबकि मेहमानों के इजाज़ में पुरतकल्लफ खाने का भी इहतमाम किया गया था। इंतज़ामिया ने तमाम शुरका का शुक्रिया अदा करते हुए उम्मीद ज़ाहिर की है कि ये अदारा वज़ीराबाद और गिरदोनवाह की आवाम के लिए मुफीद साबित होगा। कैमरा टीम के साथ जमशेद शहजाद, ऑन न्यूज़, वज़ीराबाद। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर जहांगीर अली अबड़ू गोड़की के मरकजी इलाके सुनारा बाजार में एक इंतहाई अफसोसनाक और पुरस्कार वाक़या पेश आया, जहां मोहम्मद हनीफ वालिद मोहम्मद शरीफ उमर तकरीबन 45 साल की लाश गले में रस्सी बंधी हुई हालत में बरामद हुई, जिससे इलाके में सनसनी फैल गई। जराये के मुताबिक मुकामी अफराद ने सुनारा बाजार में एक शख्स को बेजान हालत में देखा, जिसके बाद फौरी तौर पर पुलिस को इतला दी गई। इतला मिलते ही पुलिस की भारी नफरी मौके पर पहुंच गई और लाश को अपनी तहवील में ले लिया। पुलिस की निगरानी में तहसील अस्पताल कोटकी मुंतकिल किया गया। अस्पताल जराये के मुताबिक लाश को पोस्टमार्टम के लिए सरदहाने में मुंतकिल कर दिया गया है। ताहाल मौत की असल वजह मालूम नहीं हो सकी है। हर पहलू से तहकीकात की जा रही है और तमाम इम्कानात को मद्देनज़र रखा जा रहा है। पुलिस का कहना है कि मकतूल की शनाख्त मोहम्मद हनीफ वालिद मोहम्मद अशरफ के नाम से हुई है, जो सुनारा बाजार के करीब ही रहाइश पजीर था। वाक़े के बाद मकतूल के अहले खाना को इतला दे दी गई है, जबकि अहले खाना की बड़ी तादाद अस्पताल और जय वक़ुआ पर जमा हो गई। वाक़े के बाद सुनारा बाजार और गिरदोनवाह में खौफ व हरास की फिज़ा कायम है, जबकि शहरियों की जानिब से वाक़े की शफाफ तहकीकात का मुतालबा किया जा रहा है। पुलिस हुकाम के मुताबिक पोस्टमार्टम और तफ्तीश मुकम्मल होने के बाद ही हतमी नताइज सामने आएंगे। मिट्टी ज़िला थरपारकर आज अल्हम्दुलिल्लाह जमीयत उलमा इस्लाम तहसील मिट्टी का एक अहम अमूमी इजलास बिलाल मस्जिद मिट्टी शहर में मुनक्कद हुआ, जिसकी सदारत मौलाना मोहम्मद असलम
امیر جمعیت علماء اسلام تحصیل مٹھی نے فرمائی اور اجلاس کی کارروائی مولانا محمد مشتاق احمد جنرل سیکرٹری تحصیل مٹھی کی اجلاس میں تحصیل مٹھی کے تمام یونٹس کے امور نظمہ نے بھرپور شرکت کی۔ اجلاس میں تحصیل مٹھی کے تمام یونٹ کے امراء نظمہ نے بھرپور شرکت کی۔ اجلاس سے خصوصی خطاب مولانا عزیز اللہ امیر جمعیت علماء اسلام نے فرمایا، جس میں انہوں نے جمعیت علماء اسلام صوبہ سندھ کے زیر اہتمام منعقد ہونے والے عالمی اجتماع 2027 کی اہمیت اور افادیت پر روشنی ڈالی۔ اس کے ساتھ انہوں نے 3 فروری کو گاؤں روہڑو ضلع تھرپارکر میں منعقد ہونے والے اسلام آباد کانفرنس میں کارکنان عوام سے بھرپور شرکت کی پرزور اپیل کی۔ اجلاس میں جمعیت علماء اسلام تحصیل مٹھی کی پوری جمعیت نے اس اجلاس کے تمام شرکاء نے پوڑے پوٹو کے المناک واقعے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے اس کی سخت ترین مذمت کی اور سندھ حکومت سے مطالبہ کیا ہے سنگین واقعے میں ملوث قاتلوں کو فوری طور پر گرفتار کر کے اقراروا کی سزا دی جائے۔ اس موقع پر مولانا محمد اسلم امیر جمعیت علماء اسلام تحصیل مٹھی نے بھی خطاب کیا، تنظیمی امور پر گفتگو کی۔ ضلع تھرپارکر میں منعقد ہونے والے اسلام زندہ باد کانفرنس میں کارکنان عوام سے بھرپور شرکت کی اپیل کی۔ اجلاس میں جمعیت علماء اسلام تحصیل مٹھی کی پوری جماعت نے اور اجلاس کے تمام شرکاء نے شہید راشد علی پوڑے پوٹو کے المناک واقعے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے اس کی سخت ترین مذمت کی۔ سندھ حکومت سے مطالبہ ہے کہ اس سنگین واقعے میں ملوث قاتلوں کو فوری طور پر گرفتار کر کے اقراروا کی سزا دی جائے۔ اس موقع پر مولانا محمد اسلم امیر جمعیت علماء اسلام تحصیل مٹھی نے بھی خطاب کیا، تنظیمی امور پر تفصیلی گفتگو کی اور اسلام زندہ باد کانفرنس گاؤں روہڑو کو ایک عظیم الشان اور تاریخی جلسہ بنانے کے لیے تمام ذمہ داران اور کارکنان کو بھرپور شرکت کی خصوصی ہدایت کی۔ خبر شامل کرتے رحیم یار خان سے ہمارے نمائندے سردار جامرہ نواز کی رپورٹ کے مطابق رحیم یار خان میں تھانہ صدر پولیس نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے چوری کی اندھی واردات ٹریس کر لی اور ملزم کو گرفتار کر لیا۔ رحیم یار خان SHO تھانہ صدر سجاد چیمہ کی نگرانی میں ASI جام صادق نے کارروائی کرتے ہوئے ملزم کو گرفتار کر لیا، جبکہ گرفتار ملزم کے قبضے سے چوری شدہ قیمتی لیپ ٹاپ سمیت دیگر مال مسروقہ بھی برآمد کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ کارروائی کے بعد مدعی مقدمہ میں پولیس کی بروقت کارروائی پر خوشی کا اظہار کیا اور کامی پر پولیس اہلکاروں کو پھولوں کے ہار پہنائے۔ جوڈیشل کمپلیکس میں چیمبرز کی تعمیر اور الاٹمنٹ اور بار ایسوسی ایشن چنیوٹ کے سالانہ انتخابات میں تاخیر کے معاملے پر سابق وائس پریزیڈنٹ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن چنیوٹ MM عاطف حنیف کے ساتھ ڈسٹرکٹ رپورٹر چنیوٹ اون نیوز آصف اقبال کی خصوصی گفتگو۔ مزید جانتے ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر اون نیوز آصف اقبال سے۔ جی آصف اقبال، بتائیے گا MM عاطف حنیف کا الیکشن کی تاخیر کے حوالے سے کیا کہنا تھا؟ جی بات کی جائے چنیوٹ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن الیکشن کے حوالے سے تو پنجاب بھر کے الیکشن تو ہو چکے، مگر ڈسٹرکٹ بار چنیوٹ کا جو الیکشن ہے وہ تاخیر کا شکار ہے۔ ہمارے ساتھ سابق وائس پریزیڈنٹ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن چنیوٹ MM عاطف حنیف موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ کیا وجہ بنی کہ پورے پنجاب کے الیکشن ہو گئے مگر چنیوٹ کا جو الیکشن ہے وہ تاخیر کا شکار ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اصل بتائیے گا کہ پورے پنجاب میں پہلے تو الیکشن جو ہے وہ ڈسٹرکٹ پورے پنجاب کے الیکشن ہو رہے تھے تو وہ ہو چکے، اس کی وجہ سے تاخیر تھی۔ پھر اس کے بعد آل پنجاب کے جو بارز ہیں ڈسٹرکٹ کے الیکشن ہے وہ ہو چکے ہیں، مگر اس کے باوجود چنیوٹ کا جو الیکشن ہے وہ بھی تاخیر کا شکار ہے۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ اچھا، اس میں نا 2-3 وجوہات ہیں جس کی وجہ سے جناب جو ہے نا الیکشن بر وقت نہ ہو سکے۔ پہلی وجہ تو یہ ہے کہ جو سابق کابینہ تھی ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن چنوٹ کی، تو انہوں نے جو چیمبرز کی الاٹمنٹ کے حوالے سے وکلا کے پروفیشنلزم کے اوپر چھاپن مارا، تو اس حوالے سے ایک معاملہ کافی ہائی لائٹ ہوا، اور اس کے چیمبر جو تعمیرات کیے گئے چیمبرز کے اندر، اس کے اندر کافی گبن ہوا ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ جو کرپشن کی گئی ہے چیمبرز کے الاٹمنٹ کے حوالے سے اور تعمیرات کے حوالے سے، اس کے بابت ایک درخواست پینڈنگ چلی آ رہی ہے پنجاب بار کونسل کے اندر۔ پنجاب بار کونسل نے اس درخواست کے حوالے سے اپنی آڈٹ ٹیم کو بھیجا یہاں پہ۔ اس آڈٹ ٹیم نے اب یہاں پہ آ کے وزٹ کیا نیو کمپلیکس کا، اور اس میں انہوں نے جو چیزیں رپورٹ کر رہے ہیں، جو ابھی سن رہے ہیں کہ جناب یہ چیزیں ہائی لائٹ ہو رہی ہیں، اس کے اندر کافی بڑے پیمانے پہ جو کرپشن کی گئی ہے اس کا احتساب چل رہا ہے، اور عنقریب وہ پبلش ہو جائے گی۔ اور اس کے اندر تمام جو کردار تھے جن لوگوں نے وکلا کے پیسوں کے اوپر، وکلا کی پروفیشنلزم کے اوپر، وکلا کے تعمیرات کے حوالے سے، چیمبرز کی تعمیرات کے حوالے سے کرپشن کی ہے، وہ سامنے کریکٹر آ جائیں گے۔ اس کے بعد الیکشن ہو جائے گا۔ لیکن کچھ دوستوں کا موقف یہ ہے کہ الیکشن ہونا چاہیے تھا، احتساب کا عمل چلتا رہنا چاہیے تھا ساتھ ساتھ۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر وہی لوگ سرمایہ کی بنیاد پر اور اپنے معاملات کی بنیاد پر
دوبارہ الیکٹ ہوتے ہیں تو وہ احتساب کا عمل رکنے کا خدشہ تھا. اس وجہ سے معتبر ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جناب جو ہے نا الیکشن احتساب کے بعد ہونے چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ احتساب بہت ضروری ہے، چونکہ ہمارے وکلا بھائیوں کے اندر بہت سارے معاملات ایسے شامل ہو چکے ہیں جو پروفیشنلزم کو پروموٹ کرنے کی بجائے نان پروفیشنلزم جو لوگ ہیں وہ آگے آ رہے ہیں، اور آگے آنے سے جناب وہ اپنی بندر بانٹ کر رہے ہیں چیزوں کے حوالے سر سے. یہ بتائیے گا، جو الیکٹڈ کمیٹی تھی، جو الیکٹڈ ممبران تھے، تو جو ان کی کرپشن جو معاملات سامنے آئے تو پنجاب بار کونسل نے جو ان کی معطلی کی نوٹیفیکیشن جاری کی ہے، اور جو ابھی موجودہ اس ٹائم پہ صدر سیکرٹری ہیں ان سے کیا توقعات سمجھتے ہیں آپ؟ ہماری جو موجودہ کابینہ ہے اس کو کیئر ٹیکر کا نام دیا گیا ہے، اور وہ بار کے معاملات ابتدائی طور پر دیکھ رہے ہیں، اور وہ اس وقت تک دیکھیں گے جب تک نئی کابینہ الیکٹ نہیں ہو جاتی. اور وہ بہتر طریقے سے چیزیں دیکھ رہے ہیں. انہوں نے کافی سارا ریکارڈ اکٹھا کیا ہے، بینک سٹیٹمنٹس وغیرہ نکلوائی ہیں، اور بار کے جو انکم کے ذرائع تھے اور ایکسپینسز کے جو معاملات تھے وہ سارے دیکھ رہے ہیں، اور وکلا کے لیے ہر اول دستے میں کھڑے ہو کر اپنی سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں. تو سر کیا سمجھتے ہیں کب تک الیکشن متوقع ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ الیکشن رمضان کے بعد ہوں گے. یہ مجھے لگتا یہ ہے، اس لیے کہ ابھی تک جو ہے نا احتساب کا عمل جو جاری ہے اور اس کے اندر کافی ساری چیزیں پیچیدہ ہیں. خبر شامل کرتے ہیں ننکانہ سے اپنے نمائندے محمد اویس صادق کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر محمد تسلیم اختر راؤ کی زیر صدارت کائٹ فلائنگ کے حوالے سے اہم اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل محمد شاہد کھوکھر، پولیس، دیگر ایجنسیز کے افسران کی شرکت. ضلع ننکانہ صاحب کی ریونیو حدود میں پتنگ بازی کرنے اور مینوفیکچرنگ کرنے پر مکمل پابندی عائد ہے. کائٹ فلائنگ کے تحت سخت سزائیں اور بھاری جرمانے ہوں گے. شہریوں کی جان مال کو تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے پابندی پر مؤثر عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا. ضلع ننکانہ کی ریونیو حدود میں حکومتی ادارے اور دیگر ایجنسیاں حکومتی اقدامات پر عمل درآمد یقینی بنا رہی ہیں. ڈپٹی کمشنر ننکانہ حکومت عوام کی خوشیوں، ثقافتی ورثے اور شہروں کی جان مال کے تحفظ کو اولین ترجیح سمجھتی ہے. حکومت پنجاب سے لاہور میں 3 روزہ بسنت فیسٹیول کا انعقاد کر رہی ہے. 6، 7 اور 8 فروری کو بسنت صرف لاہور میں ہوگی. خبر شامل کرتے ہیں بھاولپور اجمل جبھیل کی رپورٹ سے. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بھاولپور عبدالوہاب کے احکامات کی روشنی میں تھانہ چنی گوڑ پولیس کی جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری. منشیات فروش، غیر قانونی اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف آپریشن جاری. رب نواز والد نذر محمد قوم دیندار سکھنا لوہانہ چنی گوڑ سے 1600 گرام چرس برآمد ہوئی. مقدمہ درج کر کے حوالات بند کر دیا. تھانہ چنی گوڑ پولیس نے مخبر کی اطلاع پر ریڈ کیا. رب نواز عرف ربو پولیس کو آتا دے کر بھاگنے لگا. پولیس نے گھیرا ڈال کر قابو کر لیا، جس سے 1600 گرام چرس برآمد ہوئی. نام پتہ پوچھنے پر رب نواز عرف ربو بتلایا، جس پر مقدمہ درج کر کے حوالات بند کر دیا. مزید تفتیش جاری. SHO تھانہ چنی گوڑ چودھری نعیم اختر نے کہا، علاقہ تھانہ چنی گوڑ کو کرائم کرنے والے جرائم پیشہ عناصر کسی رائت کے مستحق نہیں. میری کوشش ہے علاقے میں امن رہے، منشیات جیسی لعنت سے پاک ہو. خبر شامل کرتے ہیں بھاولپور سے اجمل جبیر کی رپورٹ سے. تھانہ مسافر خانہ پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائی. مقدمہ درج. منشیات فروش محمد سراج گرفتار. 2 کلو سے زائد کرسٹل آئس برآمد. منشیات فروشوں کے تھانہ صدر احمد پور شرکیہ پولیس آفیسر دلبر سے روابط. SHO معطل. تھانہ مسافر خانہ کی بڑی کارروائی. منشیات فروش محمد سراج گرفتار. SHO صدر سے روابط پر DPO کا سخت نوٹس. DPO بہاولپور نے SHO صدر دلبر SI کو عہدے سے معطل کر دیا. معطل SHO کے خلاف مقدمہ درج. منشیات فروشوں کی صورتکاری پر کارروائی شروع. گرفتار ملزم سراج کے قبضے سے 2 کلو سے زائد قیمتی کرسٹل آئل برآمد. محکمہ پولیس میں کالی بھیڑوں کے لیے کوئی جگہ نہیں. کڑا احتساب کیا جائے گا. منشیات فروشوں اور ان کے صورتکاروں کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی جاری ہے. خبر شامل کرتے ہیں بہاول نگر سے. ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف عدنان نذیر کی رپورٹ کے مطابق ضلع پنجاب مگر نواز شریف کے وزن کے مطابق ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بون کی ہدایات پر CEO ہیلتھ ڈاکٹر شوکت علی وٹو اور میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر عامر رضا کی زیر نگرانی ڈپٹی MS ڈاکٹر حمزہ نے DHQ اسپتال کا اچانک دورہ کیا. اس موقع پر انہوں نے مختلف وارڈز، ایمرجنسی لیبارٹری، فارمیسی اور آؤٹ ڈور شعبہ جات کا تفصیلی معائنہ کیا. ڈپٹی MS ڈاکٹر حمزہ نے مریضوں سے فراہم کی جانے والی سہولیات کے بارے میں دریافت کیا. MS ڈاکٹر عامر رضا نے کہا، وزیر اعلیٰ پنجاب کی واضح ہدایت ہے کہ عوام کو صحت کی معیاری سہولیات فراہم کی جائیں. صفائی ستھرائی کو مزید بہتر بنانے کے احکامات جاری کیے. پاک پتن تھانہ فرید نگر پولیس کی جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری. ریکارڈ یافتہ ملزم گرفتار. رکشہ برآمد. SHO ملک اظہر ASI نصیر بلوچ نے کارروائی کرتے ہوئے ریکارڈ یافتہ ملزم کو وسیم کو گرفتار کر لیا اور ملزم سے چوری شدہ لوڈر رکشہ برآمد کر لیا. پولیس رائے کے مطابق ملزم منشیات فروشی کے مقدمات میں ریکارڈ یافتہ ہے. تھانہ فرید نگر پولیس کی جانب سے مزید تحقیقات کا سلسلہ جاری ہے.
अब रुख करते हैं शहर का जिला वेस्ट पुलिस चौकी माई गाड़ी का, जहां चौकी इंचार्ज अल्ताफ दस्ती ने पुलिस नफरी के हमरा कार्रवाई करते हुए 3 मोटरसाइकिल लिफ्टर को गिरफ्तार करते हुए शहरियों से चोरी की गई 2 मोटरसाइकिल और मोटरसाइकिल के स्पेयर पार्ट्स बरामद कर लिए। मजीद तफसीलात जानते हैं कराची से हमारे नुमाइंदा ऑन न्यूज़ मोहम्मद आमिर से, जो इस वक्त मौजूद हैं पुलिस चौकी माई गाड़ी में। जी मोहम्मद आमिर, अपडेट कीजिएगा ऑन न्यूज़ के नाजरीन को इस हवाले से। इस वक्त हम मौजूद है माई गाड़ी पुलिस चौकी में, जहां पर चौकी इंचार्ज अल्ताफ दस्ती ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए 3 मोटरसाइकिल लिफ्टर को अरेस्ट किया। 3 मुलजमान की गिरफ्तारी के बाद उनसे चोरीशुदा मोटरसाइकिल भी बरामद की गई है। मुलजमान भी यहाँ पर मौजूद है, हम इनसे बात करेंगे। भाई क्या नाम है आपका? अब्दुर्रहमान। अब्दुर्रहमान, कितनी चोरियां कर चुके हो? सॉरी, बस अभी की थी, ट्रेनिंग की गलती हो गई हमसे। अच्छा, ये चोरी करके कहाँ पर बेचते थे आप? ये लेने आते थे बंदे सकरान, पता नहीं कौन से, बताते नहीं थे वो कहाँ है। अच्छा, आपके और भी साथी है या आप 3 लोग ही ये मोटरसाइकिल लिफ्टर की वारदातें करते थे? नहीं, ये दोस्त हैं, ये भी तो कभी जी बिल्कुल, यहाँ पर चौकी इंचार्ज अल्ताफ दस्ती मौजूद है, हम उनसे बात करेंगे। अच्छा सर, एक बड़ी कार्रवाई की गई है, 3 मोटरसाइकिल लिफ्टर को गिरफ्तार किया गया है। शहरियों की शिकायत भी मसूल हो रही थी गाड़ी चोरियों के हवाले से, तो इन मुलजमान की गिरफ्तारी किस तरीके से अमल में लाई गई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, ये तो काफी दिनों से ये शिकायत आ रही थी खैराबाद अल्ताफ नगर मोटरसाइकिल चोरी की, तो खुशनवा पिता भी था हमारे एसएचओ ने भी 2-3 दफा मेरे से रब्ता किया कि आपके इलाके में शिकायत आ रही है, लोग वहाँ जा रहे हैं। तो फिर मैंने अपने इन्फॉर्मर को एक्टिव किया, तो ये अल्लाह ताला ने कामयाबी दी कि इन्फॉर्मर ने बताया कि एक मकान में, खाली मकान में कोई जो है मोटरसाइकिल चोर वहाँ मकान मोटरसाइकिल खोल रहे हैं। तो मैं वहाँ पहुंचा, तो जैसे ही पहुंचा तो वहाँ पे मोटरसाइकिल खोल रहे थे। एक तो साबित मोटरसाइकिल थी, बाकी जो मोटरसाइकिल का सामान था, 2 इंजनें थी, कुछ खुला हुआ सामान मिला। बाकी इनके जो क्रिमिनल कार्ड चेक किया गया, तो ये तीनों मुलजमान 2 मरतबा 3 मरतबा आदि जगह पे शाम बंद हो चुके हैं, पिस्टल बंद हो चुके हैं, 23 बंद हो चुके हैं, और डकैती में एक बंद। अच्छा सर, मुलजमान मोटरसाइकिल लिफ्टर समेत स्ट्रीट क्राइम की वारदातों में भी मुलविस पाए गए? जी, अब्दुर्रहमान जो स्ट्रीट क्राइम महमूदाबाद में बंद हो चुका है 2 दफा स्ट्रीट क्राइम में, और दूसरा जावेद है, वो भी अपना सईदाबाद में बंद हो चुका है 2 दफा मोटरसाइकिल चोरी में। अच्छा सर, जैसा कि अभी आपने बताया कि घर के अंदर मोटरसाइकिल खोली जा रही थी, तो क्या आपने मालूमात की वो घर इनका जाती है या किसी शहरी का था? वो नूर का नाम बता जा रहे हैं कि नूर है लड़के का, उसका नाम है, वो भी शीशा पाउडर पीता है, वो ही इनको पनाह देता है। मगर उस टाइम नूर मौजूद नहीं था, नूर हमसे पहले निकल चुका था। अच्छा सर, जैसा कि आपने बताया कि नूर की रिहायशगाह पर ये मोटरसाइकिलें खोली जाती थी, तो क्या अभी नूर की गिरफ्तारी के लिए माई गाड़ी पुलिस चौकी क्या इकदाम कर रही है ताकि जल्द दूसरा मुलजिम भी जेल की सलाखों के पीछे होगा? बिल्कुल रेड कर रहे हैं, और तफ्तीश वाले भी रेड कर रहे हैं हमारे साथ साथ, तो इंशाल्लाह जल्दी इसको गिरफ्तार करेंगे। जी बिल्कुल, हमारे साथ मौजूद है चौकी इंचार्ज माई गाड़ी अल्ताफ दस्ती, जो न्यूज के प्लेटफॉर्म से गिरफ्तार मुलजमान की गिरफ्तारी के हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद आमिर, ऑन न्यूज कराची। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।